ਮੈਨੂੰ ਧਿਆਨ ਨਾਲ ਤੇਰੇ ਸਵਾਰ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਵੀ ਪਤਾ ਨਹੀਂ ਸੀ। ਜਾਲੀ ਨੇ ਸਾਨੂੰ ਵੇਖ ਲਿਆ ਸੀ, ਮੇਰਾ ਕੋਈ ਗੁਨਾਹ ਨਹੀਂ। ਲਾਡਲੇ ਮੇਰੇ ਲਾਡਲੇ ਵੇ ਕੁਝ ਬੋਲ ਵੇ ਦਿਲਾਂ ਦੀ ਗੁੰਡੀ ਖੋਲ ਵੇ ਕਿ ਅੱਧੀ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਟੱਪ ਗਈ ਕੁਝ ਬੋਲ ਵੇ ਜ਼ਮਾਨਾ ਪਿਆਰ का इतना ही कम है ये न जाना पाकिस्तान फिल्म इंडस्ट्री के लेजेंड डायरेक्टर, प्रोड्यूसर और शाहनूर स्टूडियो के बानी शौकत हुसैन रजवी की अहलिया यास्मीन शौकत तवील अलालत के बाद इंतकाल कर गई। उनकी फिल्मों में इश्क पर जोर नहीं का मशहूर गाना, दिल देता है रो रो दुहाई, किसी से कोई प्यार न करे, आज तक यादगार है। वो मधुबाला से कम खूबसूरत तो न थी, मगर उतनी बड़ी अदाकारा साबित न हो सकी। मुंह तो होता है मुंह आहो कलर नाल कलर नाल तो खेत धोई रहने। मैं फिर भी तुमसे प्यार करूं बचपन बीता आई जवानी ये मंजिल नहीं है मैं आ रहा गुजर है दिल देता है रो रो दुहाई किसी से कोई प्यार ना करे। अदाकारा यास्मीन जज्बाती अदाकारी में एक आला मकाम रखती थी। पाकिस्तान के इब्तिदाई दौर में अदाकारा यास्मीन को जज्बाती अदाकारी में कमाल हासिल था। वो पहली बार एक एक्स्ट्रा अदाकारा के तौर पर हिदायतकार A.R. कारदार की मशहूर ज़माना भारतीय फिल्म दिल लगी 1949 रिलीज में नजर आई थी, जिसमें सुरैया और श्याम मरकजी किरदारों में थे। अरे दुख दर्द भूल जाऊंगी तुझको सीने से जब लगा लूंगी। इस फिल्म की कहानी वारिस शाह के ही रांझा के किस्से से माखूज थी। इसी कहानी पर इसी साल पाकिस्तान की पहली पंजाबी फिल्म फेरे भी बनाई गई थी। हिदायतकार नजीर थे, जो अपनी बेगम स्वरन लता के साथ मरकजी किरदारों में थे। ये पाकिस्तान की पहली सुपरहिट नगमाती फिल्म थी, जिसने पहले सिनेमा लाहौर पर मुसलसल 25 हफ्ते चलकर सिल्वर जुबली फिल्म होने का एजाज हासिल किया। मेरा गोरा गोरे बदला दीवार ओ फिर ते तो बता जवानी ते आजा ढोल जाल। अदाकारा यास्मीन ने जरीना रेशमा के नाम से अपनी पहली पाकिस्तानी फिल्म बेली 1950 रिलीज में एक मुआविन अदाकारा के तौर पर काम किया था। तकसीम मुल्क पर सआदत हसन मंडो की एक कहानी पर बनाई गई इस फिल्म के हिदायतकार मसूद परवेज थे और सबिया और संतोष की लेजेंड जोड़ी की ये पहली फिल्म थी। रिलीज के एतबार से यास्मीन की पहली फिल्म जिहाद 1950 थी, जो कश्मीर के मौजू पर बनाई गई थी। इस फिल्म के हीरो फिल्मसाज, हिदायतकार, मुसन्निफ और गुलकार जहूर राजा थे, जो तकसीम से कबल मैडम नूरजहां की यादगार फिल्म अनमोल गढ़ी 1946 रिलीज में सेकंड हीरो थे। मेरे चांद तुझ पे मैं कुर्बान जाऊं मेरे चांद तुझ पे मैं कुर्बान जाऊं। नगमा बार पंजाबी फिल्म चन्वे 1951 में यास्मीन का सानवी रोल था। पाकिस्तान की पहली खातून हिदायतकारा होने के अलावा मैडम नूरजहां इस फिल्म की गुलकारा और अदाकारा भी थी। एक और यादगार नगमाती फिल्म लख्ते जिगर 1956 रिलीज में भी यास्मीन ने मैडम नूरजहां के साथ एक अहम रोल में काम किया था। इसी साल यास्मीन की पहली बार पंजाबी फिल्म मोरनी 1956 रिलीज में इनायत हुसैन भट्टी के मुकाबिल फर्स्ट हीरोइन के तौर पर पेश किया गया था, लेकिन ये एक नाकाम फिल्म थी। फिल्म जबरू 1956 रिलीज बतौर हीरोइन यास्मीन के फिल्मी कैरियर की एक सुपरहिट फिल्म साबित हुई। इस फिल्म में पहली बार अदाकार अकमल को मुकम्मल हीरो के तौर पर पेश किया गया था, जो उससे कबल छोटे मोटे रोल किया करते थे। बताया जाता है कि ये वाहिद पंजाबी फिल्म थी जिसने बंगाली जुबान में भी डब करके जबरदस्त कामयाबी हासिल की थी। इस फिल्म में यास्मीन को बड़ा हसीन और जमील अक्सबंद किया गया था। यास्मीन की स्क्रीन ब्यूटी बड़े कमाल की थी, जो उस दौर के पोस्टर, कैलेंडर और अखबारी इश्तिहारात में नुमाया होती थी। 1956 में किस्मत और बागी जैसी बड़ी फिल्मों में मुआइन अदाकारा के तौर पर काम किया। एक मजहबी फिल्म दियारे हबीब 1956 रिलीज में यास्मीन और तालिश की रिवायती जोड़ी थी। इस फिल्म में इनायत हुसैन भट्टी के 6 गीत थे, जो सभी रूहानी कलाम थे, लेकिन शायद ही कोई गीत मकबूल हुआ हो। 1957 में यास्मीन ने फिल्म
آس پاس کے علاوہ سماجی موضوعات پر بنائی گئی 3 فلموں انجام اور معصوم کے علاوہ ایک کامیاب فلم مراد 1957 ریلیز میں فرسٹ ہیروئن کے طور پر کام کیا، جس کے ہیرو کمال تھے، لیکن ٹائٹل رول الیاس کاشمیری کا تھا۔ یہ منزل نئی ہے، نیا راہ گزر ہے۔ 1958 میں یاسمین کی فلموں میں فلم آدمی اور زہر عشق جذباتی اداکاری کے لحاظ سے بڑی فلمیں تھی۔ ہدایت کار لقمان کی فلم آدمی 1957 میں حبیب نے ڈبل رول کیا تھا۔ جب تقدیر کو جگا لوں گی یاسمین پر فلمایا گیا تھا، جو فلم بینوں پر بڑا گہرا اثر کرتا ہے۔ ہدایت کار مسعود پرویز کی فلم زہر عشق 1958 ریلیز میں بھی یاسمین نے جذباتی اداکاری میں ایسی داغ بٹھا دی تھی اور ان پر زبیدہ خانم کی گائی ہوئی یہ سپر ہٹ نعت فلمائی گئی تھی، سنو عرض میری کملی والے۔ اسی سال کی فلم بھروسہ میں بھی یاسمین نے اپنی فنی صلاحیتوں کا بھرپور مظاہرہ کیا تھا۔ یہ فلم ان کے پہلے شوہر ہدایت کار اور عکاس سید جعفر شاہ بخاری نے بنائی تھی، جنہوں نے اس کی کہانی پر فلم سماج 1974 بھی بنائی تھی۔ کوئی کیا سمجھے کوئی کیا جانے کوئی کیا سمجھے۔ اپنی تمام تر فلمی صلاحیتوں کے باوجود یاسمین صف اول کی ہیروئن نہ بن سکی اور عام طور پر انہی فلموں میں معاون اداکارہ کے طور پر پیش کیا جاتا تھا۔ 1961 کی فلم فرشتہ کے بغیر بات آگے نہیں بڑھ سکتی۔ یہ عالمی معیار کی ایک آرٹ فلم تھی جس میں یاسمین نے ایک عصمت پروش خاتون کا کردار کیا تھا جو اپنے غریب خاندان اور خاص طور پر اپنے شرابی باپ کا خرچہ پورا کرنے کے لیے یہ مکروہ دندہ کرتی ہے۔ اداکارہ یاسمین نے فلم عشق پر زور نے 1963 ریلیز میں مہمان اداکارہ کے طور پر کام کیا تھا اور ان پر فلمایا گیا مالا کا یہ سپر ہٹ گیت دل دیتا ہے رو رو دہائی کسی سے کوئی پیار نہ کرے اس فلم کی پہچان بن گیا تھا۔ فلم لاڈو 1966 میں یاسمین پر گلوکارہ نذیر بیگم کا ایک بڑا یادگار گیت فلمایا گیا تھا، ایک بوٹا امبیدا گر ساڈا لایانی۔ فلم نظام لوہار 1966 ریلیز میں یاسمین نے ایک ماجن کا ناقابل فراموش کردار ادا کیا تھا۔ یاسمین کی بطور اداکارہ آخری فلم کوثر 1980 تھی جس میں اس پر نسیم بیگم کا یہ سپر ہٹ گیت فلمایا گیا تھا، اب کہا ان کی وفا یاد وفا باقی ہے۔ اردو فلم دنیا نہ مانے 1971 ریلیز اور پنجابی فلم درتی شیرا دی 1973 کے فلم ساز کے طور پر بھی ان کا نام آتا ہے۔ اداکارہ یاسمین کا اصل نام آمنہ تھا اور وہ ممبئی میں پیدا ہوئی تھی۔ ان کے پہلے شوہر عکاس اور ہدایت کار سید جعفر شاہ بخاری اور دوسرے شوہر سید شوکت حسین رضوی تھے جو میڈم نور جہاں کے پہلے شوہر بھی تھے۔ یاسمین کا تعلق ان خوش قسمت اداکاروں میں ہوتا ہے کہ جنہوں نے لمبی عمر پائی۔